बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीवी अपने शौहर से 4 बातें ज़रूर छुपाती है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम आपको 4 ऐसी बातों के बारे में बताने वाले हैं कि जिनको हर औरत अपने शौहर से छुपाती है। इन बातों की खबर अपने शौहर को कभी नहीं होने देती, क्योंकि हर औरत को ये लगता है कि अगर इन बातों के बारे में उसके शौहर को पता चल गया तो कहीं ये बातें उन दोनों के बीच में दूरी की वजह न बन जाए और कहीं उनकी शादीशुदा जिंदगी तबाह ना हो जाए। और साथ ही हम आपको हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हवाले से 4 ऐसी बातों के बारे में बताते हैं जिनका जिक्र कभी भूल कर भी शौहर को अपनी बीवी के सामने नहीं करना चाहिए। और अगर कोई शौहर इन बातों का जिक्र अपनी बीवी के सामने कर देता है तो इससे मियाँ बीवी की ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो जाती है। एक मर्तबा एक शख्स हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, या अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अभी मेरी नई नई शादी हुई है। या अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप मुझे बताएं, शौहर को बीवी के सामने कौन कौन सी बातों का ख्याल रखना चाहिए, यानी कि ऐसी कौन सी बातें हैं जिनको बीवी के सामने बयान करने से मियाँ बीवी का ताल्लुक ख़राब हो जाता है और जिनको बयान ना करने से हमेशा मियाँ बीवी के बीच में प्यार और मोहब्बत बना रहता हो। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे, ऐ शख्स, याद रखना, अल्लाह ताला ने शौहर और बीवी के दिल में कुदरती तौर पर प्यार और मोहब्बत डाली है, क्योंकि इनके नज़दीक ये रिश्ता ईमान का रिश्ता है। मगर कुछ लोग अपनी बीवी के सामने ऐसी बातें कर जाते हैं जिनकी वजह से फिर बीवी अपने शौहर की इज्जत करना छोड़ देती है और देखते ही देखते मियाँ बीवी का प्यार और मोहब्बत नफरत में बदलने लगता है। इसलिए ऐ शख्स, याद रखना, 4 ऐसी बातें हैं जिनका जिक्र कभी भूल कर भी अपनी बीवी के सामने मत करना। इनके बारे में कभी भी अपनी बीवी को मत बताना। नंबर 1, भूल कर कभी भी अपनी बीवी के सामने गैर औरत यानी किसी दूसरी औरत की तारीफें मत करना। याद रखना, क्योंकि हर औरत चाहती है कि इसके शौहर के मुंह से हमेशा उसकी ही तारीफ निकले। इसके लिए किसी दूसरी औरत की तारीफ सुनना तुम्हारी बीवी को कभी पसंद नहीं होगा। ऐ शख्स, अगर तुम चाहते हो कि तुम दोनों में हमेशा प्यार और मोहब्बत कायम रहे तो तुम कभी भी अपनी बीवी के सामने किसी दूसरी औरत की तारीफ मत करना। अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारी बीवी तुमको शक की नजरों से देखने लगेगी, और शक एक ऐसी चीज है जो रिश्तों को दीमक की तरह खाने लगता है, जो बड़े बड़े घरों को तबाह और बर्बाद कर देता है। नंबर 2, बीवी के सामने कभी रोना धोना मत करना। कभी भी अपनी बीवी के सामने परेशानी की वजह से या किसी तकलीफ की वजह से रोना मत, क्योंकि हर औरत ये चाहती है कि मेरा शौहर मजबूत हो, बहादुर हो, हर परेशानी और दुख में उसकी हिफाजत कर सके। इसलिए अगर तुम छोटी छोटी बातों पर बीवी के सामने रोना शुरू कर दोगे, हिम्मत हार जाओगे, तो याद रखना ऐसा शौहर अपनी बीवी की नजरों में एक कमजोर इंसान बन जाता है। औरत ऐसे शख्स की इज्जत करना छोड़ देती है और हमेशा एक मजबूत और कामयाब इंसान को पसंद करती है। इसलिए अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बीवी और तुम्हारे बीच हमेशा प्यार और मोहब्बत कायम रहे तो कभी भी अपनी बीवी के सामने आंसू मत बहाना। नंबर 3, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, कभी भूल कर अपनी बीवी के सामने अपने माँ बाप या बहन भाइयों की बुराई मत करना, क्योंकि अगर तुम अपनी बीवी के सामने अपने घर वालों की बुराई करोगे फिर आपकी बीवी की नजर में आपके माँ बाप, आपके बहन भाइयों की इज्जत भी खत्म हो जाएगी और देखते ही देखते उनकी इज्जत करना बंद कर देगी। इसके अलावा कभी भी अपनी बीवी के सामने उसके माँ बाप, उसके बहन भाइयों की बुराई मत करना। अगर आप बीवी के सामने उनके घर वालों को बुरा कहोगे, उनकी गलतियाँ निकालोगे, तो ये बात भी आपकी बीवी कभी बर्दाश्त नहीं करेगी और वो आपसे नफरत करने लगेगी और फिर आपका रिश्ता कमजोर हो जाएगा। नंबर 4, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अगर तुम चाहते हो कि तुम दोनों मियाँ बीवी का रिश्ता हमेशा मजबूत और बना रहे तो कभी भी भूल कर अपनी बीवी को अपना कोई खास राज मत बताना, क्योंकि औरत के दिल में कभी भी कोई राज नहीं रह सकता, क्योंकि हर औरत की ये फितरत होती है कि जब तक वो इस बात को किसी और को ना बता दे तब तक उसे सुकून नहीं मिलता। इसलिए कभी भी भूल कर अपनी बीवी को अपना कोई खास राज मत बताना। अज़ीज़ नाज़रीन, अब हम आपको वो 4 बातें बताते हैं जिनको हर औरत अपने
شوہر سے ضرور چھپاتی ہے۔ نمبر 1، اپنا مرض یعنی اپنی بیماری۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی عورت اپنا مرض یعنی اپنی بیماری کبھی بھی اپنے شوہر کو نہیں بتاتی۔ جہاں تک ہو سکے وہ اپنی بیماری کو چھپا کر رکھتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تر عورتیں اپنے جسم کی تکلیف کو اپنے شوہر سے چھپا کر رکھتی ہیں۔ جہاں آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ایک عورت ایسا کیوں کرتی ہے، کیونکہ عورتوں کی اس بات کو چھپانے کے پیچھے ایک خاص وجہ ہوتی ہے۔ کوئی بھی عورت یہ نہیں چاہتی کہ اس کا شوہر اس کی وجہ سے پریشان ہو، یعنی ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر ان کے شوہر کو کبھی کوئی پریشانی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ عورتیں جہاں تک ہو سکے اپنی بیماری اپنے شوہر سے چھپا کر رکھتی ہیں، مگر یہاں پر شوہر کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ بھی اپنی بیوی کا ہر طرح سے خیال رکھے، اس کی چھوٹی بڑی تکلیف کو سمجھے، ان کو دور کرنے کی پوری کوشش کرے۔ نمبر 2، اپنی خواہش۔ دوسری بات جو عورتیں اکثر شوہر سے چھپاتی ہیں وہ ہے عورتوں کی خواہش۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کسی چیز کو لے کر میاں بیوی میں رضامندی نہیں بن پاتی۔ ایسے وقت میں میاں بیوی میں سے کسی ایک کو پیچھے ہٹنا ہوتا ہے۔ ایسے وقت میں اکثر عورتیں پیچھے ہٹ کر اپنے شوہر کی بات کو مانتی ہیں، اور کبھی کبھی اس کا الٹ بھی ہو جاتا ہے اور شوہر کو بیوی کی بات ماننی پڑتی ہے، لیکن زیادہ تر عورتیں ہی مان جاتی ہیں، چاہے عورت اس فیصلے سے دل سے خوش ہو یا نہ ہو، مگر وہ اپنے شوہر کی خوشی کے لیے اپنی خواہش کو مار دیتی ہے اور اس کے بارے میں اپنے شوہر کو کبھی نہیں بتاتی۔ لیکن یہاں پر شوہر کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ بھی اپنی بیوی کو سمجھے، اس کی خواہش کو سمجھے اور اس کو عزت دے، کیونکہ ایسا کرنے سے میاں بیوی کا رشتہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ نمبر 3، سسرال کے راز۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ ہر عورت کو اپنے شوہر اور اپنے سسرال کے کچھ لوگ، کچھ رشتہ دار یا پھر شوہر کے کچھ دوست ناپسند کرتے ہیں۔ ان کی کچھ ایسی عادتیں ہوتی ہیں جن کو عورتیں بھی پسند نہیں کرتی، لیکن پھر بھی وہ ان باتوں کا ذکر کبھی بھی اپنے شوہر کے سامنے نہیں کرتی، کہ وہ ان باتوں کے بارے میں کبھی بھی اپنے شوہر کو کچھ نہیں بتاتی ہیں، اپنے شوہر سے چھپا کر رکھتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی بیوی اپنے شوہر سے ان باتوں کو کبھی بھی شیئر نہیں کرتی، کہ یہ باتیں وہ اپنی بہنوں اور سہیلیوں سے ضرور شیئر کرتی ہیں، لیکن اپنے شوہر کو کبھی نہیں بتاتی۔ نمبر 4، پیسوں کے بارے میں۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ ہر عورت پیسوں کو لے کر کتنی سمجھدار ہوتی ہے۔ ہر عورت اپنے شوہر سے چھپا کر کچھ پیسے ضرور بچا کر رہی ہے۔ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ ہر عورت کے پاس ایک چھپا ہوا خزانہ ہوتا ہے، مگر وہ اس بات کو کبھی بھی اپنے شوہر کو نہیں بتاتی کہ اس کے پاس کتنے پیسے جمع ہیں، اس نے کتنے پیسے بچا کر رکھے ہیں۔ حالانکہ عورت پھر انہی پیسوں کو ضرورت پڑنے پر اپنے شوہر کو دے دیتی ہے، مگر اس سے پہلے وہ اس بات کو اپنے شوہر سے چھپا کر ضرور رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کوئی بھی عورت اپنے پرانے وقت کے بارے میں بھی کبھی بھی اپنے شوہر کو نہیں بتاتی، یعنی کہ اگر اس نے شادی سے پہلے کسی سے محبت کی ہے تو وہ اس بات کا ذکر اپنے شوہر کے سامنے کبھی بھول کر بھی نہیں کرتی۔ اس بات کو چھپانے کی خاص وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی عورت یہ نہیں چاہتی کہ اس کی بات کی وجہ سے اس کی شادی شدہ زندگی میں دراڑ پیدا ہو، اور اسے یہ ڈر رہتا ہے کہ یہ بات سن کر اس کا شوہر اس سے نفرت کرنے لگ جائے گا، اس کے دل سے اس کی محبت ختم ہو جائے گی۔ اس لیے اکثر عورتیں اس بات کو اپنے شوہر سے چھپا کر رکھتی ہیں۔ ناظرین، آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ وہ کون سی باتیں ہیں جن کو شوہر اپنی بیوی سے چھپا کر رکھتا ہے اور بیوی اپنے شوہر سے چھپا کر رکھتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو 5 وقت کی نماز کی پابندی کی توفیق دے، آمین۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔